अस्सलाम वालेकुम। खुतबात उस्मानिया का दूसरा बयान हुकूक़ मुस्लिम मैं पढ़ने जा रहा हूँ। ये बयान ज़रा बड़ा है, मगर इसे ज़रूर सुनिएगा, इसमें हमें बहुत फ़ायदा है। मरहूम मौलाना हाफिज़ व क़ारी मोहम्मद उस्मान साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत ही अच्छी बातें अपने बयानों में बयान करते थे। आज मैंने मुनासिब समझा उन बयानों को आपके सामने यूट्यूब के ज़रिए लाऊं ताकि हम फ़ायदा हासिल कर सकें। लिहाजा गुजारिश है कि इस बयान को वक्त निकाल कर लंबा होने के बावजूद ज़रूर सुनिएगा और इस बयान में मरहूम हाफिज़ मोहम्मद उस्मान साहब जो बातें कहते हैं उन पर अमल करने की कोशिश आइए हम सब करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुतबात उस्मानिया का दूसरा बयान पढ़ता हूँ, सुनिएगा। हुकूक़ मुस्लिम ये एक हदीस मुबारक की रोशनी में अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिल मुमिनि अलल मुमिनि सित्तु ख़िसालिन यईदुहु इज़ा मरिज़ व यशहदुहु इज़ा माता व युजीबुहु इज़ा दआहु व युसल्लिमु अलैहि इज़ा लक़ियहु व युशम्मतुहु इज़ा अतिसा व यंसहु लहु इज़ा गाबा औ शहिदा औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हदीस मुबारक का तर्जुमा। बुज़ुर्गान मोहतरम, एक हदीस है जिसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के बाहमी हुकूक़ का तज़किरा फ़रमाया है, यानी एक मुसलमान पर दूसरे मुसलमान के जो हुकूक़ हैं उनको बयान फरमाया है। इस हदीस का तर्जुमा ये है कि एक मुसलमान के लिए दूसरे मुसलमान के ज़िम्मा 6 हुकूक़ हैं। पहला हक़ यह है कि एक मुसलमान जब बीमार हो जाए तो उसकी इयादत करे। दूसरा, जब इंतकाल कर जाए तो उसके जनाजे के साथ जाए। तीसरा, जब वो दावत दे तो कबूल करे। चौथा, जब वो मिले तो उसको सलाम करे। पाँचवा, जब छीन के और अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो जवाब में यरहमुकुमुल्लाह कहे। छठा, उसके हाज़िर होने या गायब होने की हालत में उसके साथ खैर ख्वाही करे। मज़कूरा हुकूक़ के आदाब। अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर मुसलमान इन हुकूक़ को जानते भी हैं और जानने के साथ साथ उन पर अमल भी करते हैं, लेकिन इन हुकूक़ के मुताल्लिक़ बाज़ जो ज़रूरी आदाब हैं उनसे नावाकिफ़ हैं। इसी नावाकिफ़ियत की वजह से उनको अदा करने में कमी या ज़्यादती करके कमा हक़्क़हू अदाए हुकूक़ से क़ासिर रहते हैं। इसलिए ज़रूरी मालूम हुआ कि इस मजलिस में उन हुकूक़ के बाज़ ज़रूरी आदाब को बयान कर दिया जाए। हर चीज़ से मुताल्लिक़ हुदूद व क़वानीन मुक़र्रर हैं। जानना चाहिए कि जिस तरह नमाज रोज़े के लिए हुदूद और क़वानीन मुक़र्रर हैं, इसी तरह अखलाक़ और माशरत के लिए भी हुदूद व क़वानीन मुक़र्रर हैं। मिसाल के तौर पर समझिए, अगर कोई 4 रकात वाली नमाज
4 रकात के बजाय 5 या 3 रकात पढ़ ले तो नमाज नहीं होगी। इसी तरह हर फ़र्ज़ नमाज का वक्त मुकर्रर है। ये नहीं कि ज़ोहर की नमाज असर के वक्त में पढ़ ली, असर की नमाज मगरिब के वक्त में पढ़ ली। इसी तरह रोज़ा कैसी उम्दा इबादत है, मगर इसके वास्ते भी हुदूद मुकर्रर हैं। ये नहीं कि जब चाहे रोज़ा रख लिया। साल भर में बाज़ ऐसे दिन भी हैं जिनमें रोज़ा रखना हराम है, यानी ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा के दिन और अय्याम तशरीक़ में भी रोज़ा रखना मकरूह है, तहरीमी है। हज कैसी अच्छी इबादत है, मगर इसके वास्ते भी हुदूद मुकर्रर हैं। अरफात में जाने का ख़ास दिन मुकर्रर है। मिना में आने का ख़ास दिन मुअय्यन है। इन तारीख़ों के बग़ैर हज नहीं हो सकता। अगर ये हुदूद न होते तो जब चाहते हज कर लेते, मगर अब अगर अरफात का दिन निकल जाए तो उस साल हज नहीं हो सकता। अखलाक व माशरत की भी हुदूद मुकर्रर हैं। गौर फरमाइए, इन आमाल से बढ़कर कौन सा अमल होगा, मगर इन सब के लिए जब हुदूद मुकर्रर हैं, ठीक इसी तरह अखलाक व माशरत के भी हुदूद मुकर्रर हैं। जिस तरह नमाज रोज़े के अहकाम में कमी और बेशी करने से नमाज रोज़ा अदा नहीं होते, इसी तरह माशरत के हुदूद में कमी या ज़्यादती करने से आदमी इफ़रात व तफरीत में मुब्तला होकर कमा हक़्क़हू अदाए हुकूक़ से कासिर रह जाता है। इसीलिए उनके आदाब और हुदूद को जानना ज़रूरी है। आजकल बाहमी बर्ताव के तर्ज से साफ मालूम होता है कि अक्सर लोगों को अहकाम शरीयत और हुकूक़ के आदाब से नावाकिफ़ी है, गोया इसको दीन ही नहीं समझते, इसलिए अपने दिल में जो आया कर लिया। पहला हक़ इयादत मरीज़। हदीस में बयान करदा हुकूक़ में से पहला हक़ मरीज़ की इयादत करना है, यानी जब कोई मुसलमान बीमार हो जाए तो उसकी बीमार पुरसी और इयादत करना एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक़ है। लेकिन इसके भी आदाब इस्लाम में बयान किए गए हैं। आजकल उनमें भी कमी ज़्यादती हो रही है। चुनाचे बाज़ लोग तो सरे से बीमार को पूछने जाते ही नहीं, ये एक कोताही है। और जो लोग पूछने जाते हैं तो उनकी हालत ये है कि बीमार को उनसे राहत पहुंचने के बजाय उल्टी तकलीफ़ हो जाती है। मसलन वहाँ जाकर ज़्यादा देर तक बैठे रहने में और खामखा की बातें करते रहने में। याद रखिए, ये नामुनासिब बात है। बीमार आदमी को बाज़ चीज़ों से तकलीफ़ होती है, हाजतें और ज़रूरतें होती हैं। वो बेचारा बैठने वालों का लिहाज करता है और तकलीफ़ बर्दाश्त करता है। हदीस पाक में है कि तुम में से अगर कोई शख्स किसी बीमार की इयादत करे तो उसको चाहिए कि इख्तिसार के साथ बैठे। मतलब यह है कि बीमार से मुख्तसर गुफ्तगू करके जल्दी आने की कोशिश करे, देर न करे। बाज़ लोगों की आदत है कि बीमार के पास बैठकर फजूल किस्से हाका करते हैं या खुद उस बीमार ही से बीमारी का सारा किस्सा पूछते हैं। ऐसी बातों से बीमार को तकलीफ़ होती है। उनसे बचते हुए जहाँ तक
हो सके बैठने में तखफीफ करना चाहिए। ये तफसील तो यादस के मुताल्लिक़ थी। दूसरा हक़ जनाजे में शिरकत। हदीस में बयान करदा हुकूक़ में से दूसरा हक़ ये है कि जब किसी मुसलमान का इंतकाल हो जाए तो उसके जनाजे के साथ जाए, लेकिन उसके आदाब भी दीन इस्लाम में मुस्तकिल बयान किए गए हैं। मसलन जनाजे को कंधा देना, मैयत को क़ब्र में उतारना, कुछ पढ़कर ईसारे सवाब करना वगैरह। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाजे के साथ जाने और नमाज में शरीक होने की बड़ी फजीलत बयान फरमाई है। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स जनाजे के साथ उसकी नमाज पढ़ी जाने तक हाज़िर रहे उसको एक खैरात सवाब मिलेगा, और जो शख्स दफन तक शरीक रहे उसको 2 खैरात सवाब मिलेगा। किसी सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये 2 खैरात कैसे होंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये 2 खैरात 2 बड़े पहाड़ों के बराबर होंगे। मतलब यह है कि इस अमल के अजर व सवाब में अल्लाह ताला 2 बड़े पहाड़ों के बराबर नेकियां अता फरमाएंगे। तीसरा हक़ इजाबत दावत। हदीस में बयान करदा हुकूक़ में से तीसरा हक़ इजाबत दाई है, जिसके 2 माने हैं। एक माने यह है कि मुसलमान भाई के पुकारने पर जवाब दे, उसके भी आदाब हैं। चुनाचे हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत इमाम अबू यूसुफ को ये वसीयत फरमाई थी कि अगर कोई तुमको पीछे से पुकारे तो जवाब मत देना, क्योंकि जानवरों और चौपाइयों को पुकारने की तरह पीछे से पुकार कर उसने तुम्हारी इहानत की है, और इसका जवाब न देना तकब्बुर नहीं है, बल्कि एक शख्स की इस्लाह है। और वाक़ई में पीछे से आवाज़ देना कितनी बदतमीज़ी की बात है कि काम तो हमारा है और रोकें उस बेचारे को, ये खिलाफ तहज़ीब है। खुद आगे बढ़कर सामने की तरफ से बोलना चाहिए। आजकल की दावतों का हाल। आजकल दावतों में एक तूफ़ान में बदतमीज़ी ये बर्पा हो रहा है कि दावत तो कम आदमियों की थी और आ गए ज़्यादा। ये मर्ज़ भी कुछ ऐसा आम हो रहा है कि लोग अक्सर शादी ब्याह में इसकी परवाही नहीं करते, जबकि बाज़ मरतबा दावत देने वालों के पास इतनी सहूलत नहीं रहती। इस पर एक वाक़या सुनिए। एक ज़रीफ़ शख्स थे, उन्होंने देखा कि लोग शादी ब्याह की आम दावतों में एक एक दो दो को अपने साथ ले जाते हैं। उन्होंने ये दिल लगी की कि एक मर्तबा जो दावत में गए तो एक बछड़े को भी साथ लेते गए, और जब खाना रखा जाने लगा तो उन्होंने बछड़े के हिस्से की भी रिकाबी रखवाई। लोगों ने ताज्जुब से पूछा कि ये क्या हरकत है। उन्होंने कहा कि भाई और लोग तो अपनी औलाद को, दोस्त अहबाब को लाते हैं और मैं इसको अजीज़ रखता हूँ, इसलिए मैं इसे लाया हूँ। गरज सब शर्मिंदा हुए और उस रस्म को मौकूफ़ कर दिया। बिन बुलाए मेहमान बनकर दावतों में जाना भी बड़ी बेगैरती की बात है। ऐसे लोगों की बनिस्बत
حدیث میں یہ الفاظ آئے، بن بلائے دعوت کھانے والا چور بن کر داخل ہوتا ہے اور ڈاکو بن کر نکلتا ہے، یعنی چور کی طرح چھپ کر داخل ہوتا ہے کہ کوئی دیکھ نہ لے، اور جب کھانے سے فارغ ہو جاتا ہے تو ڈاکو کی طرح جرات کے ساتھ نکلتا ہے۔ ذلت کی دعوت بھی قبول نہیں کرنی چاہیے، اسی طرح ذلت کی دعوت بھی قبول نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ شریعت کی نظر میں ذلت سے مر جانا بہتر ہے۔ حدیث میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلمان کے لیے یہ بات زیبا نہیں کہ وہ اپنے آپ کو ذلیل کرے۔ ذلت کی دعوت سے مراد وہ دعوت ہے جس میں کھانے والوں کو عام لوگ حقیر سمجھتے ہیں۔ مثلا میت کے ایثار ثواب کے لیے جو دعوت کی جاتی ہے، یہ وہ دعوت ہے کہ اس کے کھانے والوں کو عام لوگوں میں حقیر سمجھا جاتا ہے، اس لیے اس قسم کی دعوت سے بچنا چاہیے۔ ایک شاعر کہتا ہے عربی زبان میں، یعنی برے ہیں وہ کھانے جن کو ذلت کے ساتھ حاصل کیے جائیں، کہ ہانڈی چڑھی ہوئی ہے مگر عزت اتری ہوئی ہے۔ علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اہل علم کو اس طرح کی دعوتوں میں شرکت سے بچنا اور پرہیز کرنا چاہیے جس میں ذلت ہو۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اہل علم کی عزت خود علم کی ذلت ہے۔ کون سی دعوت قبول کرنی چاہیے؟ اب رہا یہ سوال کہ کون سی دعوت قبول کرنی چاہیے، اس کا جواب یہ ہے کہ قبول کرنے کے لائق صرف دو دعوت ہیں جو محض محبت سے حلال کمائی سے کی جائے، نہ اس میں رسم و رواج کی پابندی ہو اور نہ ہی ایک دوسرے پر فخر کرنے کی کوئی صورت ہو، اور نہ ہی وہ دعوت ذلت والی ہو، بلکہ اس کے بنا محض محبت ہی محبت ہو۔ بس اس قسم کی دعوت قبول کرنا مسنون ہے، کیونکہ یہ صرف محبت اور اخلاص سے کھلائی جا رہی ہے۔ چوتھا حق، ملاقات ہو تو سلام کریں۔ حدیث میں بیان کردہ حقوق میں سے چوتھا حق کسی مسلمان سے ملاقات پر سلام کرنا ہے، اور سلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم سنت ہے، مگر اس میں بعض جگہ بہت بے احتیاطیاں کی جاتی ہیں۔ ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ یہ نہیں دیکھا جاتا کہ سلام کرنے کا وقت ہے یا نہیں، کیونکہ بعض اوقات میں سلام کرنے کو شریعت نے منع کیا ہے۔ مثلا عبادت کے وقت میں خواہ ذکر کر رہے ہوں یا قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوں یا نماز پڑھ رہے ہوں تو سلام کرنا ممنوع ہے، کیونکہ ایسے وقت میں سلام کرنا آدمی کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہٹا کر اپنی طرف مشغول کرنا ہے۔ اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شخص حاکم کے پاس بیٹھا ہو اور اس سے باتیں کر رہا ہو اور ایک دوسرا شخص اس کو اپنی طرف مشغول کرنا چاہتا ہو، تو کیا یہ خلاف ادب نہ ہوگا؟ ہاں ضرور ہوگا، مگر ہم لوگوں کی عادتیں ایسی خراب ہو گئی ہیں کہ نہ ذکر کے وقت کو دیکھتے ہیں، نہ تلاوت قرآن پاک کے وقت کو، اور نہ ہی اذان کے وقت کو دیکھتے ہیں، سب آتے جاتے سلام کرتے ہیں۔ مثال مشہور ہے
اوچھے نے سیکھا سلام صبح دیکھے نہ شام۔ سلام کا ایک اور ادب یہ ہے کہ جو شخص حاجات ضروریہ یا انہیں پیشاب پائخانہ کرنے میں یا کھانے میں مشغول ہو اس کو بھی سلام نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ اس وقت جواب دینے میں سخت حرج ہوتا ہے۔ یہ تو سلام کرنے کے آداب تھے جو مذکور ہوئے۔ سلام کا ایک ادب تو یہ مذکور ہوا کہ عبادت و ذکر میں جو شخص مشغول ہو اس کو سلام نہ کرے۔ اسی طرح جو شخص گناہ میں مبتلا ہو اس کو بھی سلام کرنا جائز نہیں۔ مثلا کوئی گانا سن رہا ہو یا جوا کھیل رہا ہو یا غیبت کر رہا ہو تو ان گنہگاروں کو بھی سلام کرنا جائز نہیں، کیونکہ اس میں یہ گنہگار کا اکرام ہو رہا ہے اور وہ جائز نہیں ہے۔ غلو فی الدین جائز نہیں۔ یاد رکھیے دین میں اس قسم کی زیادتی پسندیدہ نہیں، بلکہ حدود سے تجاوز اور غلو فی الدین ہے، جس کو قرآن کریم میں منع کرتے ہوئے فرمایا اپنے دین میں ناحق غلو مت کرو۔ مصافحہ سلام کا تکملہ ہے۔ سلام کا تکملہ مصافحہ سے ہے۔ اس کے بھی کچھ آداب سماعت فرمائیے۔ بعض وقت مصافحہ کرنے سے دوسرے آدمی کو بار ہوتا ہے۔ فرض کیجیے ایک ہاتھ میں جوتا ہے، ایک ہاتھ میں چھتری ہے، اب مصافحہ کیسے کریں؟ بجز اس کے کہ جوتے کو رکھے تو کسی کو اس طرح کی تکلیف دینا بے عقلی کی بات ہے۔ اسی طرح جو آدمی کام میں مشغول ہو اس سے مصافحہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے تکلیف بھی ہوتی ہے اور حرج بھی۔ اسی طرح جو شخص تیز چل رہا ہو اس کو مصافحہ کے لیے روک لینا مناسب نہیں، کیونکہ اس میں اس کے کام میں حرج ہوتا ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے کسی ضروری کام سے جا رہا ہو۔ اسی طرح کھانے کے وقت مصافحہ کرنا بھی سراسر خلاف تہذیب ہے۔ ہاتھ تو سالن سے بھرے ہوئے ہیں، ان کو مصافحہ کی پڑی ہے۔ بعض لوگ تو ایسی بدتمیزی کرتے ہیں کہ استنجا سے فارغ ہو کر باہر نکلتے سامنے والے سے مصافحہ کے لیے ہاتھ بڑھا دیتے ہیں۔ یہ بالکل نظافت اور تہذیب کے خلاف ہے۔ ایذائے مسلم حرام ہے۔ حاصل یہ ہے کہ جس بات سے دوسرے کو تکلیف ہوتی ہو اس وقت مصافحہ کرنا خلاف ادب ہے، اور یہ بات بھی مسلم ہے کہ اس سے تکلیف ہوتی ہے اور ایک مسلمان کو تکلیف دینا حرام ہے، اور مصافحہ کرنا واجب نہیں بلکہ سنت ہے۔ اگر بلا تکلیف ہو سکے تو کریں، ورنہ سنت کے ادا کرنے کے لیے حرام یعنی ایک مسلمان کو ایذا دینے میں مبتلا نہ ہوں۔ پانچواں حق چھینک کا جواب دینا۔ حدیث میں بیان کردہ حقوق میں سے پانچواں حق چھینک کا جواب دینا ہے۔ ایک حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ چھینک رحمان کی طرف سے ہے۔ مطلب یہ ہے کہ چھینک اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ایک ذریعہ ہے، جیسا کہ ادبا نے لکھا ہے
کہ چھینک اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کے لیے ایک نعمت ہے۔ کبھی کبھی انسان پر کسی خطرناک بیماری کا حملہ ہونے والا ہوتا ہے تو انسان کو آنے والی چھینک کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کی اس بیماری سے حفاظت فرما دیتے ہیں۔ اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جب کسی کو چھینک آئے تو اسے چاہیے کہ وہ الحمدللہ کہے اور اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ تعالیٰ نے اس چھینک کے ذریعے خطرناک بیماری کا حملہ ہونے سے اس کی حفاظت فرمائی۔ یہ تو چھینک سے متعلق کچھ باتیں تھیں۔ حدیث میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کا حق یہ ہے کہ کوئی چھینکے اور الحمدللہ کہے تو اس کے جواب میں یرحمک اللہ کے ذریعے اس کا جواب دے، اور یہ حکم واجبی درجہ رکھتا ہے۔ چھینک کا جواب نہ دینے والا سخت گنہگار ہوگا۔ ان اہم باتوں سے متعلق ہماری غفلت، ہم ذرا غور کریں کہ شریعت مطہرہ کے اس حکم میں ہم روزانہ کتنی غفلت برتتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ چھینکنے والا الحمدللہ نہیں کہتا، اور اسی طرح سننے والا اس کا جواب دینے کا کوئی خاص اہتمام نہیں کرتا، حالانکہ چھینک اللہ تعالیٰ کی جانب سے بہت بڑی رحمت ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث سے مبارک کے ذریعے اس کی کتنی اہمیت بیان فرمائی ہے اور اس عمل کو واجب قرار دیا ہے، لیکن ہم ان باتوں سے کتنی غفلت برتتے ہیں جو بہت ہی نامناسب ہے۔ چھٹا حق خیر خواہی کرنا۔ حدیث میں بیان کردہ حقوق میں سے چھٹا حق خیر خواہی کرنا ہے۔ ایک حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دین سراپا خیر خواہی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جملے کو 3 مرتبہ ارشاد فرمایا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے حق میں ہر معاملے میں خیر خواہ بن جائے۔ خیر خواہی کی بہت سی شکلیں ہیں۔ ایک یہ کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے ذریعے اچھے کاموں کا حکم کرنا اور برے کاموں سے روکنا۔ دوسری یہ کہ غریب اور ضرورت مند مسلمان کا حد الوسع مالی تعاون کرنا اور اس کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ کرنا۔ تیسری یہ کہ اجنبی مسافروں کی مہمان نوازی کرنا، اور ایک مسلمان کسی معاملے میں ہم سے مشورہ کرے اور ہمیں اس سے متعلق تجربہ ہے تو اسے ٹھیک اور نفع بخش رائے دینا۔ عورتوں اور بچوں کے ساتھ خیر خواہی بھی اس میں شامل ہے۔ باادب بانصیب۔ حاصل یہ ہے کہ آپس کے برتاؤ میں ان آداب کا خیال رکھا جائے تو مردہ اور زندہ سب کو راحت اور نفع پہنچے گا، اور محاورہ مشہور ہے باادب بانصیب کہ جس کسی میں بھی زندگی گزارنے کے آداب آ گئے وہ بانصیب یعنی سعادت مند شخص ہے۔ اور یہ بات بھی ہے کہ باادب آدمی سے کسی کو نقصان یا تکلیف نہیں پہنچے گی۔ اسی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کامل مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ کی ایذا سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ بس اب میں اسی بات پر ختم کرتا ہوں۔
دعا کیجیے اللہ تعالی ہمیں ان آداب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.